रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज चैनल हक की आवाज। पैराडाइज फंक्शन पैलेस महबूब नगर। मदरसा महद अली बिन अबी तालिब तहफ़ीज़ कुरान शाह साहब गुट्टा महबूब नगर का दूसरा सालाना जलसा बमकाम मस्जिद नासिर साले बिन हमूदश शाह साहब गुट्टा महबूब नगर में ज़ेर सदारत जनाब नेमतुल्लाह खान साबिक़ अमीर सूबाई जमयत अहले हदीस तेलंगाना अमल में आया और मेहमान ख़ुसूसी की हैसियत से जनाब सलीमुद्दीन अमीर ज़िलाई जमयत अहले हदीस महबूब नगर, जनाब सैयद वहीदुद्दीन ग्लोबल इलेक्ट्रिकल हैदराबाद ने शिरकत की, जबकि ख़ुसूसी मुक़र्रिरीन में फ़ज़ीलतुश्शेख मोहम्मद हसन बेग मेरिठी हफ़िज़हुल्लाह, फ़ज़ीलतुश्शेख अब्दुर्रहीम खुर्रम जामई हफ़िज़हुल्लाह और दीगर मक़ामी उलमा इकराम के ख़िताबात हुए। और इसी तरह मदरसे के तलबा ने अपने तालीमी मुज़ाहिरे को सामाईन के सामने बेहतर अंदाज में पेश किया। इस इजलास में मर्द और ख़वातीन की कसीर तादाद ने शिरकत की। जलसे के अख्ताम पर सदर मदरसा जनाब अब्दुल कादिर सिराज और इमरान खान जामई ने मेहमानों और उलमा कराम का शुक्रिया अदा किया। जलसे की नज़ामत के फ़राइज़ मौलाना समीरुद्दीन जामई हफ़िज़हुल्लाह ने अंजाम दी। अपने आप को ज़माने और हालात से हम आहंग करके चलता है, और जब कोई इदारा ज़माने से हम आहंग होकर चलता है तो वो फूलता फलता और पनपता है। और जो इदारे अपने आप को ज़माने से काट कर ज़माने से अलग करके रहते हैं तो वो यका वो तन्हा होते हैं। फिर एक वक्त वो आता है कि वो चिराग बुझ जाता है। तलबा की जो ज़हन साजी की गई, तलबा पर जो मशक़ की गई और तलबा को जो तैयार किया गया और तलबा की ज़ुबानी जो कलिमात हमने सुने, यकीनन उनको सुनकर और तलबा के हौसला देखकर इनके पीछे की जो मेहनतें हैं उसका अंदाज़ा हमें बखूबी है कि इनके असातिज़ा ने शब व रोज़ उनके पीछे मेहनतें की और उनको तैयार कराया। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ इंशाअल्लाह यही चिराग जलेंगे तो रोशनी होगी। ये आपका मुस्तक़बिल है, ये आपके कौम का मुस्तक़बिल है, ये आपके जामिया का मुस्तक़बिल है और ये आपके इदारे का मुस्तक़बिल है। अब आपको भी ये चाहिए कि आप अपने सिलेबस को, आप अपने जामिया की तरतीब को, आप अपने जामिया के नज़्म को आए दिन मॉडर्नाइज करते चले जाए और उसकी तत्हीर करते चले जाए। लकीर का फ़कीर नहीं बल्कि उसकी तत्हीर करें और जदीद तकाज़ों की बुनियाद पर जदीद तकाज़ों को इख्तियार करते हुए नए नए अंदाज में बच्चों को तालीम और तरबियत देने का आप उसका इंतज़ाम करें। के ज़माने की तब्दीली के साथ मदारिस का निज़ाम भी तब्दील होना ये अशद ज़रूरत है। एक ज़माना था कि असातिज़ा का फक़दान था, असातिज़ा की कमी थी, माहिरीन इल्म मिला नहीं करते थे। इसीलिए ये तालीम बड़ी तवील हुआ करती थी। 4 साल में हिफ्ज़ कुरान हुआ करता था, 8 साल या 9 साल में आलिमियत और फजीलत की सनद दी जाती थी। लेकिन इसकी स्पिरिट को कम करके, चूँकि ये मसनवी ज़हानत का ज़माना है और हर एक की उम्र की बहुत ज़्यादा अहमियत है, इसीलिए बेहतर ये हो कि हमारे असातिज़ा मेहनत करके हिफ्ज़ की मुद्दत को 4 के बजाय 2 साल में अगर तहदीद कर लें तो बच्चों की तरक्की में बहुत ये चीज़ अहमियत की हामिल रहेगी। अब आप कहेंगे कि ये काम नहीं हो सकता, लेकिन इस दौरे में ये फरवरी के आगाज़ से, शाबान के आगाज़ ही से हमारे मदरसों के दौरे शुरू हो जाते हैं, इज्तिमात। बहुत सारे मदरसों को जाने का मौका मिला तो मैं 2 मदरसों का मुशाहिदा मैंने खुद किया है कि जहाँ पर 2 साल में तहफ़ीज़ कुरान के साथ बच्चों को दूसरी तालीम के हवाले कर दिया जाता है। एक मदरसा देखकर मुझे ताज्जुब हुआ कि करनूल का मनारतुल अतफाल मौलवी अब्दुल मुईज़ उमरी वो चलाते हैं, तो उस मदरसे में 2 साल में बच्चा पुख्ता हाफिज बन जाता है और इस वक्त वहाँ के 25 से ज़ायद तलबा हिफ्ज़ कुरान के बाद
شاہین گروپ آف انسٹیٹیوٹ کے اندر SSC کی تیاری میں مشغول ہے۔ آج بروز اتوار 23 فروری کو ہماری اس مسجد میں مدرسہ علی ابن طالب رضی اللہ عنہ لتحفیظ القرآن کا سالانہ جلسہ مقرر کیا گیا تھا۔ الحمدللہ وہ بحسن خوبی اختتام پذیر ہوا، جس میں طلباء کا مظاہرہ رکھایا گیا اور مہمانان گرامی کی تقاریر بھی ہوئی۔ الحمدللہ یہ مدرسے دراصل تعلیم کے مرکز ہیں۔ یہاں چھوٹے بچوں کو دین سے اور انسانیت سے واقف کروایا جاتا ہے۔ ہمارے ان مدارس کی بہت بڑی تاریخ ہے۔ ایسے مدارس اور ایسے مکاتب سے بڑے بڑے لوگ قوم کے امام اور قوم کے رہبر بنے ہیں۔ یہاں بچوں کو قرآن حدیث کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کو تقاریر اور نظمیں پڑھنے کی بھی تربیت، عملی طور پر تربیت دی جاتی ہے۔ یہ مدارس کا سب سے بڑا کردار ہے۔ ایسے موقع پہ ہمارے اس ملک میں جو نئی سیاست چل رہی ہے مدارس کے خلاف، ہم اس سیاست کی مذمت کرتے ہیں کہ کوئی بھی مدرسہ نہ دہشت گردی کا اڈہ ہے اور نہ کوئی خرابی کا یہ مرکز ہے، بلکہ امن کا گہوارہ ہے۔ یہاں انسانیت کا سبق دلایا جاتا ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس مدرسے کو اور ترقی عطا فرمائے اور یہاں کے بچوں کو قوم اور ملک کے لیے امام اور رہبر بنائے۔ علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاء اللہ سے آج اس مدرسے کا جو جلسہ ہوا ہے، اس میں جو طلباء جو نونیال جو اپنے اپنے مظاہرہ کیے ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ نے آج کا، بلکہ نونیال ہے کل کے، یہ ہمارے دین کے اور اپنے قوم کے اور ملت کے، بلکہ سارے ملک کے یہ بہت بڑے وہ ہوں گے، سپورٹ ہوں گے، اور ان کے لیے ہم نے بہت بڑی ان کو بنانے میں ہمارے جو اساتذہ اور جو کام کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سے بھی کام لے لے، اور جتنا بھی ہم لوگ کام کر رہے ہیں یہ قوم کو جوڑنے کے لیے، ملت کو جوڑنے کے لیے اور سارے ہندوستان کے ایک جہتی کے لیے ہم اس کام کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو ایک اور نیک بنائے، جب تک زندہ رکھے، اللہ ایمان پہ قائم رکھے، خاتمہ تو خاتمہ بالخیر کرے، آمین یا رب العالمین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ میں سب میں پہلے ہمارے صدر صاحب اس مدرسے کے خادر بھائی کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں اس سالانہ جلسے میں بلانے کا، اور ماشاءاللہ جلسہ بہت کامیاب رہا، اور اللہ سے دعا ہے کہ اس اور نئے مدرسے کے لیے بھی اور مسجد کے لیے بھی کوشش کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ اگلے سال تک اللہ چاہا تو نئے مدرسے میں جو ہے نا نئے اس پروگرام عمل میں آئیں گا۔ آپ سب لوگوں کی دعاؤں کی گزارش ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، آج 23 فروری 2025 عیسوی بروز اتوار مدرسہ معہد علی بن ابی طالب کا سالانہ دوسرا اجلاس رکھا گیا۔ الحمدللہ اس میں سامعین کی کثیر تعداد پائی گئی، اور الحمدللہ مہمان مقررین اور جناب عبدالوحید صاحب حیدرآباد الحمدللہ ہمارے خصوصی مہمان کے طور پر حاضر رہے۔ میں تمام مہمانوں کا اور سامعین کا اور اساتذہ کا میں شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے ہماری دعوت کو لبیک کہتے ہوئے آپ نے مصروفیات میں سے ہمیں وقت دیا۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس مدرسے کو اللہ ہمیشہ پھولتا ہوا پھلتا ہوا اللہ بنا کے رکھے۔ اللہ تعالیٰ اس مدرسے کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ محبوب نگر میں اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کے لیے یہ مدرسہ تعلیم اور ترقی کا ضامن بنائے۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔